बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स। आज हम सीखेंगे सैम्पलिंग और सैम्पलिंग से रिलेटेड टर्मिनोलॉजीज़ और सैम्पलिंग के जो टाइप्स हैं वो आज हम इस वीडियो में मुकम्मल सीखेंगे इंशाअल्लाह। लेट्स स्टार्ट। सैम्पलिंग टर्मिनोलॉजीज़ एंड काइंड्स ऑफ सैम्पलिंग। What is population or universe? The entire group of people, events and things of interest that the researcher wishes to investigate, उसको हम population कहते हैं। For example, 500 white collar workers in a company, 100 10th graders in a school। तो ये हमारी population है जिसकी characteristics को आप study करना चाहते हैं। ओवरऑल जो members हैं उसको population कहते हैं। Then what is an element? An element is every member of the population. population के हर member को, each individual को जो है एलिमेंट कहा जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे अगर हमने एग्ज़ाम्पल ली थी कि 500 वाइट कॉलर्स हैं तो हर एक वाइट कॉलर जो है उसको एलिमेंट कहा जाएगा। व्हाट इज़ सैम्पल फ्रेम? A listing of all the elements in the population from which the sample is drawn, a roster of class students, जैसे स्टूडेंट्स की एक हाज़री का रजिस्टर होता है, टेलीफोन डायरेक्टरी है, उसको सैम्पल फ्रेम कहा जाता है। तो एक ऐसी लिस्टिंग जहाँ से हमने सैम्पल ड्रा करना है उसको सैम्पल फ्रेम कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास व्हाट इज़ सैम्पल। सैम्पल क्या होता है? वेरी इजी। A sample is a subset or part of the population। एक population का एक सब पार्ट, एक हिस्सा, एक एलिमेंट होता है। It comprises some members drawn but not all। ये चंद एक उसमें से प्रोपोर्शन लिया जाता है, आगे हम जाके डिस्कस करेंगे। पूरी population नहीं होती, उसमें से कुछ चीज़ें हम निकाल लेते हैं। जैसे जो है एक गंदम बेचने वाले जो है वो थोड़ी सी गंदम एज अ सैंपल भेजते हैं। इसी तरह बहुत सारी कंपनीज़ हैं वो अपनी प्रोडक्ट के सैंपल पहले भेजते हैं ताकि लोग उन्हें चेक करें और बाद में वो ऑर्डर करते हैं जिन्हें पसंद आता है। बाय स्टडिंग द सैंपल रिसर्चर वुड बी एबल टू ड्रा कंक्लूजन दैट वुड बी जनरलाइजेबल टू द पॉपुलेशन। सैंपल अगर सैंपल की बेस पर डिसाइड किया जाता है कि अगर सैंपल अच्छा है तो फिर पॉपुलेशन भी उसी तरह ही होगी। 100 आउट ऑफ 50 वाइट कॉलर वर्कर हमने ले लिए सैंपल के तौर पर। 100 में से 20 आउट ऑफ 100 हमने ले लिए। इसी तरह केक्स इन बेकरी पड़े होते हैं तो 20 सारे तो हम चेक नहीं कर सकते। व्हाट इज़ अ सब्जेक्ट? अब एलिमेंट के अगेंस्ट सब्जेक्ट होता है। हर सैंपल जितना आपने सेलेक्ट किए सैंपल, हर सैंपल का जो मेंबर है उसको सब्जेक्ट कहा जाता है। एलिमेंट पॉपुलेशन का एक मेंबर होता है सिंगल, और सब्जेक्ट जो है ये सैंपल का जो मेंबर होता है उसको सब्जेक्ट कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास सैम्पलिंग क्या होती है। सैम्पलिंग एक प्रोसेस है। क्या प्रोसेस है? सेलेक्टिंग अ सफिशिएंट नंबर ऑफ एलिमेंट्स दैट आर रिप्रेजेंटेटिव सबसेट आर पार्ट ऑफ द पॉपुलेशन from so that a study of the sample and an understanding of its properties would make possible for a researcher to generalize these properties to population elements। तो सैम्पलिंग एक प्रोसेस है जिसमें सैंपल सेलेक्ट करने का जो प्रोसेस है उसको सैम्पलिंग कहा जाता है। सैंपल सेलेक्ट करने का जो प्रोसेस है उसको सैम्पलिंग कहा जाता है। स्टैटिस्टिक्स क्या होते हैं और पैरामीटर्स क्या होते हैं? तो जो पॉपुलेशन की करैक्टरिस्टिक्स होती हैं उनको पैरामीटर कहा जाता है, और जो सैंपल की करैक्टरिस्टिक्स हैं उनको स्टैटिस्टिक कहा जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे देखें, मीन एक्स बार से डिनोट करेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन को एस से डिनोट करेंगे, वेरिएंस को एस स्क्वायर से डिनोट करेंगे। ये करैक्टरिस्टिक्स जो हैं ये स्टैटिस्टिक्स कहलाती हैं, बिकॉज ये सैंपल का मीन होगा, सैंपल का स्टैंडर्ड डेविएशन होगा और सैंपल का वेरिएंस होगा। लाइक दीज पैरामीटर्स जो हैं, मीन को हम म्यू से करेंगे और स्टैंडर्ड डेविएशन को सिग्मा से और वेरिएंस को सिग्मा स्क्वायर से पैरामीटर्स कहेंगे जब ये पॉपुलेशन की करैक्टरिस्टिक्स होंगी। नेक्स्ट हमारे पास प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग क्या होती है।
Probability mean that equal chances. When elements in the population have equal chances of being chosen or selection of subjects in a sample, then there is recommended design of probability sampling. हर जो एलिमेंट है पॉपुलेशन में इक्वल चांस होता है उसका सिलेक्शन का, इसको कहा जाता है probability sampling. In probability sampling, every element has an equal probability or chance of selection. तो tossing a coin, एक coin को जब हम टॉस करते हैं तो 50% चांसेस टेल के होते हैं और 50% हेड के होते हैं. नेक्स्ट हमारे पास अनरिस्ट्रिक्टेड और सिंपल रैंडम सैम्पलिंग क्या होती है. A type of probability sampling in which the researcher randomly select a subset of participants from a population, any 4 students from the class. और बेस्ट एग्जांपल आजकल हमारे पास जीतो पाकिस्तान शो में जैसे फ़ाद मुस्तफ़ा सेलेक्ट करता है रेंडमली कि आप आ जाएं, कोई क्राइटेरिया वहाँ पे मेंशन नहीं होता. नेक्स्ट हमारे पास है रिस्ट्रिक्टेड और कम्प्लेक्स probability sampling. A type of probability sampling that is considered an efficient alternative to simple random sampling. अब simple random sampling के ये एक alternate है उसका. The 5 most common complex probability designs are systematic sampling. ये सारी random sampling ही चल रही है हमारे पास. Systematic, stratified, cluster, area and double sampling. तो let's discuss one by one. Systematic sampling क्या है कि एक सिस्टम के तहत प्रॉपर ये होती है कि a type of probability sampling in which the researcher draws every nth element in the population. For example हम ये कह सकते हैं कि हर तीसरा स्टूडेंट, हर तीसरा होगा तो फिर छठा होगा, फिर 9वां होगा, इस तरह से ये एक सीरीज़ चलेगी. सिस्टमेटिक है. बट जो पहला मेंबर सेलेक्ट किया जाता है वो रेंडमली सेलेक्ट किया जाता है, इस बात का आपने ध्यान रखना है. और द elements of the population are selected according to random starting point but with a fixed periodic interval. और इस पीरियाडिक इंटरवल को सैम्पलिंग इंटरवल कहा जाता है. और ये कैसे कैलकुलेट करते हैं? वेरी सिंपल है कि पॉपुलेशन साइज़ को सैम्पल साइज़ से डिवाइड करेंगे तो आपके पास ये इंटरवल आ जाएगा. प्रॉब्लम इन सिस्टमेटिक सैम्पलिंग. अब सिस्टमेटिक सैम्पलिंग में क्या प्रॉब्लम हो सकते हैं? देयर इज़ मोर प्रोबेबिलिटी ऑफ सिस्टमेटिक बाइस इन दिस सैम्पलिंग. कि पहला ही आपने अगर गलत सेलेक्ट कर लिया, बाइस्ड हो गया तो सारे बाइस्ड होते जाएंगे या रॉन्ग हो सकते हैं कम से कम. सपोज रिसर्चर सेलेक्ट्स अ सैम्पल ऑफ 40 एलिमेंट्स फ्राम अ पॉपुलेशन ऑफ 280 स्टूडेंट्स वुड सेलेक्ट एवरी 7th एलिमेंट. व्हाट वुड हैपन? अब ये प्रॉब्लम है कि क्या होगा इफ़ द स्टडी ऑफ द इम्पैक्ट ऑफ सिटिंग इन फ्रंट ऑफ द टीचर. बच्चों को सिलेक्ट करना है बट द रिसर्चर हैज़ सिलेक्टेड ऑल द बैक बेंचर्स. Ultimately, the results will move toward the wrong conclusions. नेक्स्ट हमारे पास स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग. स्ट्रेटा क्या होता है? स्ट्रेटा एक ऐसा ग्रुप होता है जो इंटरनली होमोजीनियस होता है और एक्सटर्नली हेट्रोजीनियस होता है. द वर्ड स्ट्रेटा मीन लेयर आर ग्रुप. In stratified random sampling, the population is divided into appropriate relevant groups. The element strata are mutually exclusive, internally homogeneous and externally heterogeneous. For example, मैंने example दिए COs. Internally क्या हैं? ये homogeneous हैं और externally DOs से ये differ हैं. DOs इसी तरह DOs का जो ग्रुप है, डेप्टी DOs का AOs, heads वगैरह का ग्रुप है, तो ये सारे स्ट्रेटा हो गए हमारे पास. प्रोपोर्शनल स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग क्या होती है कि जब आपके पास सैंपल जो है 20% फ्राम ईच स्ट्रेटा आपने लेना है तो इसे प्रोपोर्शनेट कहेंगे. देयर आर 100 COs 20 तो आपने इनका 20% ले लेना है. और डिसप्रोपोर्शनल स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग व्हेन पॉपुलेशन इज़ टू शॉर्ट और टू लॉन्ग. जब बहुत थोड़े हों और बहुत ही ज़्यादा पॉपुलेशन हो तो फिर आपने प्रोपोर्शन बनाने की ज़रूरत नहीं होती. नेक्स्ट हमारे पास है क्लस्टर सैम्पलिंग. इफ़ पॉपुलेशन इज़ डिवाइडेड. क्लस्टर जो है जस्ट अपोजिट टू स्ट्रेटा होता है. ये ऐसे ग्रुप्स होते हैं जो इंटरनली हेट्रोजीनियस होते हैं और एक्सटर्नली जो है ये हमारे पास होमोजीनियस होते हैं. और
A cluster is opposite. A researcher wants to study the efficiency of public school of district Bakkar would form cluster as follows. جو میں نے ڈسٹرکٹ بکر کو اپنے ایریا سے ریلیٹ نہیں کرنا, جسٹ میں نے ایگزامپل کے لیے انکلوڈ کیا ہے. تو اسکول اے ہو گیا ہمارے پاس, اسکول بی. آپ دیکھیں اسکول سارے ایک جیسے ہوتے ہیں بٹ ان کے جو اندر کریکٹرسٹکس ہوتی ہیں وہ ڈفر ہو سکتی ہیں. ہیڈ کا جو میتھڈالوجیز ہیں وہ چینج ہو سکتی ہیں, وہاں پہ کوئی اور ڈفرینسز بھی انٹرنلی ہیٹروجینیس ہو سکتے ہیں. اٹ میں بھی سنگل سٹیج اور ملٹی سٹیج کلسٹر سیمپلنگ, ایک سٹیج میں بھی آپ کر سکتے ہیں, اور ملٹی سٹیج کلسٹر سیمپلنگ کے پہلے اس ایریا کی کر لیں, پھر اس کی کر لیں, پھر اس کی کر لیں, اس طرح یہ ملٹی سٹیج بھی ہو سکتی ہے. ایریا سیمپلنگ, it's a form of cluster sampling. It is to divide the population according to geographical boundaries. City blocks are the best example. تو سٹی بلاکس جو ہے ہمارے پاس بیسٹ ایگزامپل ہوتے ہیں. اور ایک بات ہماری مسنگ ہو گئی تھی کہ اگر جو ریسرچر ہے وہ ہر ایلیمنٹ کو کاؤنٹ کرتا ہے تو اس کو سینسس کہتے ہیں, جیسے حالیہ ہمارے پاس ڈیجیٹل سینسس بھی ہوا ہے. ڈبل سیمپلنگ کیا ہوتی ہے؟ گیٹنگ انفارمیشن اگین فرام سبجیکٹ فرام وچ انفارمیشن ہیز بین ٹیکن آلریڈی. تو کنڈکٹنگ انٹرویو اگین. ڈبل سیمپلنگ سے مراد ہے کہ آپ نے دوبارہ سے سیمپلنگ کرنی ہے, آپ کی کوئی انفارمیشن مسنگ ہے. فار ایگزامپل آپ نے پہلے جو ہے وہ ایف اے لیول تک کے لوگوں کو انکلوڈ کیا تھا, اب ان میں بی اے لیول کے انکلوڈ کر سکتے ہیں. تو یہ اس طرح جو ڈبل سیمپلنگ ہے اور جو ہمارے پاس ملٹی سٹیج سیمپلنگ ہے یہ سم ہو آپس میں ملتی جلتی. نان پرابیبلٹی سیمپلنگ. اب پرابیبلٹی سیمپلنگ ہمارے پاس کلیئر ہو گئی. نان کو سٹارٹ کرتے ہیں. اب نان پرابیبلٹی سیمپلنگ نام سے ہی ظاہر ہے کہ ہر سیمپل کو سلیکشن کے چانس جو ہے وہ برابر نہیں ہوتے. نان رینڈم سیمپلنگ از اے سیمپلنگ ٹیکنیک ویئر دا سیمپلنگ سلیکشن از بیسڈ آن فیکٹرز ادر دین جسٹ. Non-random sampling is a sampling technique where the sample selection is based on factor other than just random chance. In other words, non-random sampling is biased in nature. This is used when a researcher is least concerned with generalizations. جب جسٹ انفارمیشن حاصل کرنی ہو, جنرلائزیشن نہ کرنی ہو, تو پھر آپ نان پرابیبلٹی سیمپلنگ کو چوز کر سکتے ہیں. The design include convenience and purposive sampling. کنوینئنس سیمپلنگ ایز دا نیم سجیسٹ از ایزی اور گریب سیمپلنگ بھی اس کو کہا جاتا ہے. اس ٹائپ آف نان پرابیبلٹی سیمپلنگ میتھڈ ویئر دا سیمپل از ٹیکن فرام اے گروپ آف پیپل ایزی ٹو کنٹیکٹ اور ٹو ریچ. کلیکٹنگ انفارمیشن فرام دا ممبر آف پاپولیشن ہو آر کنوینئنٹلی اویلیبل. آپ دیکھیں فار ایگزامپل اسٹینڈنگ ایٹ اے مال اور گروسری اسٹور اینڈ آسکنگ پیپل ٹو آنسر کویسچن. ایزیلی جو آپ کو اویلیبل لوگ ہوتے ہیں یا سیمپل ہوتے ہیں تو آپ وہیں سے ہی کیا کرتے ہیں, ڈیٹا کلیکٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. دین پرپسو سیمپل کیا ہے؟ وٹ اٹ بیکمز نیسیسری ٹو obtain انفارمیشن فرام اسپیسیفک ٹارگیٹ پیپل اور گروپس. جب ایک انفارمیشن کسی خاص لوگوں کے پاس موجود ہوتی ہے تو اس کو جب آپ اٹین کرنا چاہتے ہیں تو آپ پرپسو سیمپلنگ کا انتخاب کرتے ہیں. دا ریزن از دیٹ اونلی دوز ہیو دا انفارمیشن اور دے میٹ دا کرائٹیریا سیٹ بائی دا ریسرچر. تو بہت سارے رائٹرز نے پرپسو اور ججمنٹل سیمپلنگ کو ایک ہی لکھا ہے, بٹ ان میں یہی ڈفرینس ہے کہ پرپسو سیمپلنگ آپ تب کریں گے جب انفارمیشن صرف ریلیونٹ لوگوں کے پاس موجود ہوگی. ججمنٹل سیمپلنگ کیا ہے کہ بیسٹ ججمنٹ کی بیس پہ. Judgmental sampling is form of non-probability sampling in which researchers rely on their own judgment when choosing members of the population to participate in their surveys. If a researcher wants to find how students get first position, he will definitely select the toppers. وہ ججمنٹ کی بنیاد پہ وہ جج کرے گا کہ یہ میرے جو ہے سیمپل فٹ آتے ہیں میری اسٹڈی پہ, تو انہی کے مطابق وہ سیمپلنگ کرے گا. اٹ میں کرٹیل دا جرنلائزیشن میں یہ بھی ایک ڈرا بیک ہے کہ جرنلائزیشن اس کے لیے مشکل ہو جاتی ہیں دیٹ آر ایزیلی اویلیبل. تو یہاں پر بھی ایزیلی اویلیبل سیمپل کو سلیکٹ کیا جاتا ہے. کوٹا سیمپلنگ ایز دا نیم سجیسٹ. کوٹا نان پرابیبلٹی سیمپلنگ میتھڈ ہے. نان رینڈم سلیکشن آف پری ڈیٹرمنڈ نمبر آف پرپورشن آف یونٹ. دس از کالڈ کوٹا. یو فرسٹ ڈیوائڈ دا پاپولیشن انٹو میوچلی ایکسکلوسیو سب گروپس کالڈ اسٹریٹا اینڈ دین ریکروٹ سیمپل یونٹس انٹل یو ریچ یور کوٹا. تو یہ کوٹا سیمپلنگ جو ہے
یہ پرپورشنیٹ اسٹریٹیفائڈ سیمپلنگ کی طرح کنسیڈر کی جاتی ہے، بٹ اس میں ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ کون سے سلیکٹ کریں گے، اور یہاں پہ ہمیں پہلے سے پتہ ہوتا ہے کوٹا کہ ہم نے ایک معذوروں کا کوٹا الگ کر لیا، ایک ویمن کا کوٹا الگ کر لیا، تو مین اینڈ ڈسیبل اس طرح سے کوٹا سیمپلنگ نان پروبلٹی سیمپلنگ ہوتی ہے۔ سنو بال سیمپلنگ از نان پروبلٹی سیمپلنگ میتھڈ ویئر نیو یونٹس آر ریکروٹیڈ بائی ادر یونٹس ٹو فارم پارٹ آف دا سیمپل، کہ نیو یونٹس جب پہلے سے ایگزسٹنگ یونٹس کو کہہ کر وہ شامل کروائے جاتے ہیں۔ فار ایگزامپل سلمان خان کی ایک مووی ہے جس میں وہ کہتا ہے کہ آگے 3 لوگوں کی آپ ہیلپ کر دینا، تو اس طرح یہ ڈیٹا کلیکشن یوز کی جاتی ہے۔ وین اے ریسرچر گیٹ ڈیٹا اباؤٹ دا 10th گریڈر فرام آلریڈی سبجیکٹس، پہلے سے جو سبجیکٹس موجود ہوتے ہیں انہی سے کہتا ہے کہ آپ مجھے اور ڈیٹا لا کر دیں۔ وٹ ٹو چوز اینڈ وائی، ویری امپورٹنٹ۔ اف دا سیمپل از کریٹیکل، اگر آپ نے سیمپل کریٹیکل ہے، آپ نے کوئی جرنلائزیشنز کرنی ہے، پرپس بڑا ہے آپ کا، تو آپ پروبلٹی سیمپلنگ کو یوز کریں گے۔ جرنلائزیشن کرنی ہے تو آپ سمپل بھی یوز رینڈم سیمپلنگ یوز کر سکتے ہیں، سسٹمیٹک بھی کر سکتے ہیں، کلسٹر بھی کر سکتے ہیں۔ اف دا پرپز از اسیسنگ ڈفرینشیل پیرامیٹر ان دا سب گروپس، آپ نے پیرامیٹر کو اسیس کرنا ہے تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اسٹریٹیفائڈ سیمپلنگ کو یوز کریں گے۔ اف دا پرپز از کلیکٹنگ انفارمیشن ان لوکلائزڈ ایریا، تو ایریا سے آگے ایریا سیمپلنگ۔ گیٹنگ مور انفارمیشن، تو آپ ڈبل سیمپلنگ کو یوز کریں گے۔ اف دا سیمپل از ناٹ کریٹیکل، جسٹ انفارمیشن آپ نے حاصل کرنی ہے، تو آپ نان پروبلٹی سیمپلنگ میں کوٹا یوز کر سکتے ہیں۔ اور ٹو obtain یا کوئی اور بھی یوز کر سکتے ہیں۔ ٹو obtain quick even if unreliable information، جلدی آپ کو چاہیے تو کنوینئنس سیمپلنگ آپ استعمال کریں گے۔ ٹو obtain information from available minority groups، تو کوٹا کو یوز کریں گے۔ if the purpose is to obtain information through only experts، تو پھر judgmental یا purposive یوز کریں گے۔ Thanks for watching. If there is any question you can ask freely and frankly. Thanks for watching. اللہ حافظ۔